बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, आज आपसे डिस्कस करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की सियासत में अरूज व ज़वाल की कहानी, जो कि कमोबेश निसफ सदी पर मुहित है। इस निसफ सदी में जब भी मियां नवाज शरीफ का मौका मिला, उन्होंने ताकत को हासिल करने की कोशिश की और आखिरकार उनको 2024 के इलेक्शन जो है, जहां पर धांधली के इल्जामात लगाए गए, उसके तहत उन्होंने खुद ये मुनासिब समझा कि वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेंगे, बल्कि उन्होंने अपने छोटे भाई मियां शहबाज शरीफ का नाम प्राइम मिनिस्टर के ओहदे के लिए पेश कर दिया। मियां नवाज शरीफ, जो कि लगता है कि अमलन सियासत से दस्तबरदार हो चुके हैं, ये फरीजा किसने सर अंजाम दिया, ये आपको बताते चलें कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, बानी चेयरमैन इमरान खान, इस वक्त जो कि पाकिस्तान में उनकी एक वेव चली हुई है, जैसे 2024 के इलेक्शन में उनको वोट पड़े, तो उसके नतीजे में मियां नवाज शरीफ को बज़ाहिर जो है वो सियासत से दस्तबरदार होना पड़ा। आपसे डिस्कस करें कि ये 1992 का जब ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप जीतकर वापस आई, तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक तकरीब जारी थी। उस तकरीब के दौरान जहां पर इमरान खान मौजूद थे, मियां नवाज शरीफ जो कि उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे वो मौजूद थे, तो एक गैर मुल्की सहाफ़ी ने मियां नवाज शरीफ से ये सवाल किया। उन्होंने कहा जी कि क्या आपको इस जवान लड़के पर फख्र है? तो जिस पर मियां नवाज शरीफ ने कहा जी बिल्कुल, मुझे इस पर फख्र है। तो उस पर सहाफ़ी ने कहा जी कि अगर ये सियासत में आ जाए तो क्या अच्छा नहीं होगा? तो मियां नवाज शरीफ ने उस वक्त जवाब दिया था, उन्होंने कहा कि मैंने तो इनको ऑफर की है। अच्छा नाज़रीन, आपसे डिस्कस करते चले, ये उस वक्त की बात है जब मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर थे और मियां नवाज शरीफ जो है उस वक्त कोई 43 साल के थे, जबकि इमरान खान की उम्र लगभग को 40 ईयर्स थी और दोनों ही बड़े अरूज पर थे अपनी अपनी फील्ड में, जैसे कि नवाज शरीफ सियासत में और इमरान खान क्रिकेट में। बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि आपको बताते चले कि मियां नवाज शरीफ जो है उन्होंने भी क्रिकेट खेली है और उन्होंने क्रिकेट में काफ़ी दफ़ा उन्होंने जो मौके हासिल करने की कोशिश की, बज़ाहिर वो आगे नहीं जा सके। तो इमरान खान, जब उन्होंने मियां नवाज शरीफ ने इमरान खान को ये ऑफर की, उन्होंने कहा है जी कि आप सियासत में आए, तो आपको बताते चलें कि इमरान खान को 2 दफ़ा जब उन्होंने ऑफर की, उसमें एक तो ये था कि उनको ये शायद पहले ही ये भांप गए थे कि ये जो नौजवान है जो क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत कर आया है, तो ये आगे जाकर उनके लिए मसाइल पैदा करेगा, तो इसलिए उन्होंने कहा जी कि नप इन द बड करेगा, तो इसलिए उन्होंने कहा जी कि नप इन द बड, तो शुरू में ही इसको ख़त्म कर दिया जाए इस मामले को, ताकि वो हमारे साथ मिल जाए। तो उन्होंने इमरान खान को पहले तो वजीर खारजा बनने की ऑफर की, जिसको इमरान खान ने कबूल ना किया, और इसके बाद उन्होंने मियां नवाज शरीफ ने इमरान खान को 20 सीटें ऑफर की, जिसको भी इमरान खान ने कबूल ना किया। और जो ये मैसेज लेकर गए थे, उनका कहना है कि इमरान खान ने जब उनको ये ऑफर्स की गई तो उन्होंने कहा जी कि मैं ये ऑफर कबूल नहीं कर सकता, क्योंकि मैं नवाज शरीफ को बेनजीर जितना ही करप्ट समझता हूं। तो नाज़रीन, ये तो एक वो पहलू था कि इमरान खान जो थे उनको जो ऑफर्स की गई, उन्होंने इन ऑफर्स को कबूल नहीं किया। अच्छा नाज़रीन, अब आपसे डिस्कस करें मियां नवाज शरीफ जो कि इस वक्त 2 सीटों से इलेक्शन लड़े थे, एक मानसेरा की सीट थी, एक वो थी लाहौर की सीट। तो लाहौर की सीट से वो जीत चुके हैं और उनके मुकाबले में यास्मीन राशिद थी। यास्मीन राशिद ने अभी उनका जो जीत है उसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है, और ज़राए का ये कहना है कि मियां नवाज शरीफ ये सीट हार गए थे और उनको ये सीट जो है वो जीते नहीं बल्कि उनको जिताई गई है। यही एक वजह थी कि मियां नवाज शरीफ को थोड़ा सा वो अंदर से उनको ये भी है कि वो इस दफ़ा को परफॉर्म नहीं कर सके, उनके साथ जो वादे वाइद किए गए थे वो पूरे नहीं हो सके, लोगों ने उनको वोट नहीं दिया, ये वो बात बहुत अच्छी तरह जानते हैं और उनको इसलिए मौका नहीं मिल सका। ये ना हो कि 2013 का जो इलेक्शन जीते थे उसके बाद पनामा पेपर आ गया तो मियां नवाज शरीफ को जाना पड़ा। तो इस मर्तबा भी ये ना हो कि ये जो उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ है, लाहौर वाला नोटिफिकेशन जिसमें उनको जिताया गया हो, तो वो ही कैंसिल हो जाए। वो बज़ाहिर नोटिफिकेशन भी ऐसा है जिसमें
जमात इस्लामी के जो कैंडिडेट हैं उनकी एक बड़ी वहां पर फॉलोइंग है, लेकिन उनका एक वोट भी नहीं है। और जो टोटल वोट कास्ट हुए हैं वो टोटल उससे ज्यादा जो उनका वोट जो है वो उनको गिने जा चुके हैं, पढ़ चुके हैं, को तकरीबन 400-500 वोट ज्यादा निकल आया है कास्ट होने वाले वोटों से भी। इसलिए वो उनका जो नोटिफिकेशन है वो भी इस वक्त मशकूक है। नाज़रीन, आपसे डिस्कस करें कि मियां नवाज शरीफ जो है वो सियासत में ही नहीं, क्रिकेट में भी उन्होंने एंट्री मारी। क्रिकेट में भी ऐसी एंट्री मारी जैसा कि उन्होंने सियासत में एंट्री मारी। क्रिकेट में यह था, मियां नवाज शरीफ चूंकि वो शुरू से एक अपॉर्चुनिस्ट तो हैं, मौके की तलाश में रहते हैं, तो ये लाहौर में जिमखाना क्लब में जब ये क्रिकेट खेलते थे, वहां पर दूसरे और प्लेयर जो थे वो पाकिस्तान के वो क्रिकेट टीम का हिस्सा भी बने, वो भी वहां पर क्रिकेट खेलते थे। तो चूंकि मियां नवाज शरीफ जो थे वो अमीर आदमी थे, उनके वालिद मियां शरीफ के बाद पैसा था, तो उन्होंने अपने वो जो इम्पोर्टेड किट्स वगैरह खरीद रखी थी और सारा वो अच्छा बहुत वो पैड्स वगैरह वो पहनते थे। नाज़रीन, आपसे डिस्कस करें, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने क्या किया कि मियां नवाज शरीफ एक दफ़ा फैसला किया, उन्होंने कहा जी मैंने तो कप्तान बनना है, तो कप्तान बनने के लिए क्या ज़रूरी है कि उन्होंने फिर अपनी टीम बना ली, इत्तेफाक क्रिकेट क्लब बना ली। आपको बताएं कि अच्छा, एक दफ़ा वो मुदस्सर नज़र कहते हैं जी कि हमारा जो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर का इत्तेफाक क्रिकेट क्लब के साथ मैच था, मैच खेलने के लिए गए, और जब हम वहां पर पहुंचे तो हमने देखा कि मियां नवाज शरीफ पहले ही पैड पहनकर बैटिंग करने के लिए तैयार थे। तो मियां नवाज शरीफ को बैटिंग करना बहुत पसंद था। तो कहते हम जब गए तो हमने उनसे कहा कि मियां साहब ऐसे नहीं होता, हमारी टीम आपकी टीम के साथ पहले टॉस करेगी, जो टीम टॉस जीतेगी उसका फैसला होगा बैटिंग करेगी या बॉलिंग। तो कहते जी कि उसके बाद फिर टॉस हुई, तो टॉस में हमने जीत लिया, तो हमने 350 के करीब जो है ना स्कोर वो बना लिए। इसके जवाब में कहता जी कि उसके बाद तकरीबन कोई 1 घंटे का वक्फा था, काफ़ी टाइम लग गया। टाइम के बाद जब दोबारा हम ग्राउंड में पहुंचे तो जो हमारी मुखालिफ टीम थी मियां नवाज शरीफ की टीम, वो ग्राउंड में नहीं आई। तो हमें पता चला जी कि किसी ने हमें बताया जी कि मियां नवाज शरीफ जो कि आपने वो दुरुस्त नहीं किया, क्योंकि उनको फील्ड करना पसंद नहीं है। तो मियां नवाज शरीफ जो है वो बैटिंग के बड़े शौकीन थे, बैटिंग उनको शुरू से ही बैटिंग पसंद थी। अच्छा, उसमें यह था कि ये जब जिमखाना क्रिकेट क्लब में ये जाते थे मियां नवाज शरीफ, तो वहां पर उनकी इमरान खान से भी इंटरेक्शन रहती थी। इमरान खान जो कि उस वक्त एक फास्ट बॉलर थे, दुनिया के तेज तरीन उनके बॉलर्स में शुमार होता था। तो जब वो लाहौर आते, जिमखाना क्रिकेट क्लब में जाते, तो वहां पर मियां नवाज शरीफ भी जो थे वो वहां पर खेल रहे होते थे। मियां नवाज शरीफ को बैटिंग का शौक था। तो बताया जाता है कि बल्कि खुद वो इमरान खान जो है पाकिस्तान पर्सनल हिस्ट्री में वो बताते हैं कि वो मैं जब आता था तो वहाँ पर मैं क्रिकेट खेलता था, तो वो वहाँ पर बॉलिंग कराते थे। तो इमरान खान जो थे वो 16 स्टेप के साथ जब बॉलिंग कराते थे, तो बाउंसर कभी कभार मियाँ साहब के वो पैड पे लगता, कभी उनके सीने पर लगता, कभी थाइस पर लगता, लेकिन वो बर्दाश्त कर जाते। और ऐसे ही हुआ कि अक्सर उन्होंने जो है इमरान खान के जो बाउंसर्स हैं उनको बर्दाश्त किया है। अच्छा, इमरान खान वो एक वो वाकया इनका सुनाते हैं जी कि कहते हैं कि 1987 में क्रिकेट वर्ल्ड कप होना था। उस क्रिकेट वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज की टीम पाकिस्तान आई हुई थी, वार्म अप मैच खेलना था। तो चूंकि ये 1987 का दौर था, तो उस वक्त मियां नवाज शरीफ जो थे ये वजीर आला थे। तो जब कहते जी कि टीम हम मैदान में पहुंचे तो हमें पता चला कि हमारा मियां नवाज शरीफ भी मैच खेलेंगे, और कप्तान भी मियां नवाज शरीफ ने खुद को बना लिया। उन्होंने मौका था, उस वक्त भी उन्होंने मौका हासिल किया, हाथ से नहीं जाने दिया। तो कहते जी हम बड़ा वो हमने सोचा अच्छा चले क्या कर सकते थे। तो इसके बाद क्या हुआ जी कि मियां नवाज शरीफ जो थे वो विवियन रिचर्ड जो था उसके साथ चले गए, अंदर जाके उन्होंने टॉस किया, टॉस ये जीत के कहते जब वापस आए तो उस वक्त मुदस्सर नजर के साथ इन्होंने ओपन करने जाना था। मुदस्सर नजर चूंकि एक प्रोफेशनल बैटर थे, तो उन्होंने अपना आपको मुकम्मल तौर पर वो कवर किया, किट की। तो लेकिन कहते जी कि मियां नवाज शरीफ जो थे इन्होंने पैड किया और हैट पहना और मैदान में चल निकले, खुद ही वो ओपनिंग बैट्समैन के तौर पर चले गए। जारी बात, तो उन्होंने कहा था जी कि मैं कप्तान हूं, तो कप्तान की उन्होंने कहा जी कि मेरा हक है पहले बारी लेना।
تو کہتے ہم عمران خان وہ لکھتے کہتے جی کہ ہم بڑے پریشان ہوئے کہ نواز شریف چلے گئے کرکٹ کھیلنے کے لیے، ویسٹ انڈیز کی تیز ترین جو ہے بالنگ اٹیک ہے دنیا کا، وہ کوئی بھی ٹیم اس کے آگے ٹھہرنے سے ڈرتی ہے، تو یہ نہ ہو کہ ان کو کوئی بال لگ جائے اور یہ کوئی زخمی نہ ہو جائیں۔ تو کہتے جی کہ میں نے فوری طور پر وہاں پر گراؤنڈ میں پوچھا، میں نے کہا یہاں پر کوئی ایمبولینس کا بندوبست ہے؟ تو انہوں نے بتایا جی کہ ایمبولینس کا بندوبست یہاں پر ہے، کوئی اگر ایمرجنسی پڑ جائے۔ تو کہتا جی کہ پھر مجھے وہ تھوڑا سا اطمینان ہوا، لیکن خیر وہ تھوڑی دیر کے بعد کہتا میں بالکل پرسکون ہو گیا، کیونکہ میاں نواز شریف جو تھے پہلے انہوں نے بال کھیلا تو وہ اس پہ ان کو نکل گیا، تو دوسرا جب انہوں نے بال کھیلا تو اس پہ آؤٹ ہو گئے، اور میاں نواز شریف دوسرے بال پر آؤٹ ہو کر واپس پویلین میں آ گئے۔ یہ بات کرنے کی صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ جو موقع ہے میاں صاحب نے کرکٹ کا میدان ہو یا سیاست کا میدان، انہوں نے اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دیا۔ اب سیاست کی بات کرتے ہیں تو سیاست میں یہ ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ مطلب وہ کوئی بورن لیڈر نہیں تھے، کوئی اسٹوڈنٹ لیڈر نہیں تھے، کوئی ان کا کوئی سیاسی سوچ بچار یا سمجھ بوجھ ایسی نہیں تھی جب انہوں نے سیاست میں انٹری ماری۔ ہوا کچھ یوں کہ 70 کی دہائی میں جب ضیاء الحق ان کو پنجاب میں بھٹو کا وہ جو سوچ تھی، اس کی پاپولرٹی تھی، اس کو ختم کرنے کے لیے کچھ لوگ چاہیے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا جنرل جیلانی جو تھے ان کو انہوں نے بھیجا میاں شریف کے پاس کہ آپ جائیں میاں شریف کے پاس، ان کو کہا کہ آپ سیاست میں آئیں۔ ان کو یہ تھا کہ پنجاب میں بھٹو کی جو پاپولرٹی ہے اس کا ہمیں توڑ مل جائے گا۔ تو کہتے جب وہ میاں شریف کے پاس گئے تو میاں شریف نے کہا جی کہ مجھے تو سیاست کا شوق نہیں ہے، میں تو ایک بزنس مین ہوں، سیاست میں نہیں کر سکتا۔ تو تاہم اس وقت یہ تھا کہ بھٹو کے دور میں جو ملیں تھی یا جو انڈسٹری تھی اس کو نیشنلائز کیا گیا تھا، تو میاں شریف کے ذہن میں یہ بات آئی کہ اگر میں اپنے بیٹوں کو سیاست میں ان کی انٹری کروا دوں، سیاست میں بجوا دوں، تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے جو ہیں وہ بزنس واپس آ جائے، ملز وغیرہ جو ہیں ہمیں وہ واپس مل جائے۔ اچھا وہ کہتے ہیں جی کہ انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے آپ اس طرح کریں کہ یہ میرے بیٹے ہیں، ان کو آپ سیاست میں لے جائیں، لیکن اس سے پہلے ان کی جو سیاسی تربیت ہے وہ ضرور کریں۔ تو کہتے جی اس کے بعد جو ہے پھر میاں نواز شریف ان کی جو سیاسی تربیت تھی، جو ان کے پولیٹیکل مینٹر تھے وہ مقرر کیے گئے، وہ جنرل حمید گل تھے، اور دوسرے جو حسین حقانی تھے، حسین حقانی جیسا کہ پاکستان کے ایمبیسڈر رہ چکے ہیں امریکہ میں، انہوں نے اپنی خدمات سر انجام دی ہیں۔ اچھا میاں صاحب کا ایک یہ بھی ہے کہ جس نے اس پہ احسان کیا ہوتا ہے میاں صاحب اس کا رسپانس ضرور دیتے ہیں، جیسا کہ جو میمو گیٹس اسکینڈل آیا تھا تو میاں صاحب وہ حسین حقانی کے خلاف ہی آ کر کھڑے ہو گئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے سارا کچھ ایک سلسلہ چلا، اور ان کی جس طرح سے انکوائری ہوئی وہ ایک الگ سے قصہ کہانی ہے۔ اچھا اس کے بعد میاں صاحب جو تھے وہ جب ان کی سیاسی تربیت ہو گئی تو وہ انہوں نے سیاست میں انٹری ماری، اس کے بعد ان کو نگران وزیر اعلیٰ بنایا گیا۔ تو اس کے بعد یہ تھا کہ 1985 کے الیکشن آ گئے۔ 1985 کے الیکشن میں ناظرین آپ سے ڈسکس کریں کہ اس وقت پیپلز پارٹی جو تھی لوگ اس کو چاہنے والے بہت زیادہ تھے، ان کی پاپولرٹی پیپلز پارٹی کی بہت زیادہ تھی۔ تو جنرل ضیاء الحق نے یہ سوچا، اس نے اپنے جو رفقا تھے ان سے مشورہ کیا کہ اب کیا کیا جائے۔ انہوں نے کہا جی آپ اس طرح کریں، سیاسی بنیادوں پر الیکشن نہ کرائیں بلکہ ان کو غیر سیاسی بنیادوں پر اپنے یہاں پر الیکشن منعقد کروا دیں۔ تو اس پر پھر انہوں نے کیا کیا کہ سندھ سے جنیجو خاندان سے محمد خان جنیجو کو انہوں نے چنا، غیر بنیادی جو الیکشن ہوئے اس کے بعد لوگوں کو اکٹھا کر کے جو ایم این ایس تھے ایک گورنمنٹ بنائی محمد خان جنیجو کی سربراہی میں۔ اور محمد خان جنیجو جو تھے انہوں نے جیسا کہ وہ شروع میں تو بڑا اچھا چلے، بعد میں انہوں نے تھوڑا سا اپنے ڈیسیژن لینا شروع کیے، جیسا انہوں نے کہا جی کہ کوئی یا پاکستان میں چھوٹی جو گاڑیاں ہیں وہ استعمال نہیں کی جائے گی، اس پہ انہوں نے لیجسلیشن بعد میں شروع کر دی، جس کے جنرل ضیاء الحق جو تھے وہ خود بھی اس پہ تنگ آ گئے، اور انہوں نے آخر کیا کیا کہ 1988 میں محمد خان جنیجو تھے ان کو 58(2)B کے تحت ان کی جو گورنمنٹ تھی اس کو برطرف کر دیا۔ 58(2)B بعد میں یہ پیپلز پارٹی نے
سب جماعتوں نے اس کے امینڈمنٹ کر لی، اس کو ختم کر دیا گیا۔ اچھا، اس کے جب ختم کر دی تو میاں نواز شریف ظاہری بات وزیر اعلیٰ تھے تو ان کو ہٹایا گیا، لیکن پھر ان کو نگران اس وقت بنا دیا گیا۔ اپرچونسٹ تو تھے، انہوں نے پھر دوبارہ جو ہے اپرچونٹی اویل کر لی۔ اس کے بعد انہوں نے محمد خان جو جنیجو تھے ان کے خلاف ایک باقاعدہ کمپین شروع کی، جیسا کہ اسلام آباد کلب تھے، اسلام آباد ہوٹل میں وہ ایک تقریب ہوئی۔ اس تقریب میں انہوں نے اپنے لوگ جو تھے وہاں پر ان کو ٹرین کر کے لائے، ان کو بتایا گیا کہ آپ نے اس طرح سے یہ رفٹ کریٹ کرنی ہے، شور و غوغا کرنا ہے، تاکہ محمد خان جو جنیجو ہیں ان سے جو مسلم لیگ جو ہے اس کو واپس لیا جائے۔ خیر اس اجلاس میں تو کچھ نہ ہو سکا۔ اس کے بعد میاں صاحب نے خود سے اپنا مسلم لیگ جو تھی اس کو اناؤنس کیا، اس کے پریزیڈنٹ بن گئے۔ اچھا، 17 اگست 1988 کو جب ضیاء الحق وہ ان کا طیارہ کریش ہوا اور وہ جاں بحق ہو گئے تو اس کے بعد میاں نواز شریف جو ہے ایک مرتبہ وہ سیاسی یتیم ہو گئے، کیونکہ ان کے سر پر اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ رہا تھا۔ بات اس لیے کر رہے ہیں کہ میاں صاحب ہمیشہ سے جو ہے اسٹیبلشمنٹ کی جو چھتری ہے اس کے نیچے سیاست کرنے کے عادی رہے ہیں، بڑے شوقین رہے ہیں، جو کہ آج دن تک جاری ہے۔ جیسا کہ یہ کبھی نعرہ تو لگاتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو، لیکن جب ان کو تھوڑا سا بھی وہاں سے اشارہ ملتا ہے یا ان کو آسرا کرایا جاتا ہے تو وہ فوری طور پر پھر وہ اس کو ووٹ کو عزت دو والا نعرہ چھوڑ کر پاکستان کو نواز دو والے نعرے پہ شفٹ ہو جاتے ہیں۔ اچھا ناظرین، آپ سے ڈسکس کرتے چلے کہ 1988 میں اس وقت بینظیر بھٹو جو تھی وہ واپس آئیں، جیسا کہ محمد خان جنیجو تھے انہوں نے ان کو واپس آنے کی اجازت دی، وہ اس وقت واپس پھر آئیں، اور اس کے بعد جو سپریم کورٹ میں کیس چلا، جماعتی بنیادوں پر الیکشن ہوئے۔ ان الیکشن کے دوران بھی 1990 میں بھی جیسا کہ ابھی ایک اصغر خان کیس چل رہا ہے کہ لوگوں کو پیسے دیے گئے بینظیر بھٹو کے خلاف ان کو ہرانے کے لیے۔ یہ مجھے یاد ہے کہ سپریم کورٹ میں جب کیس چل رہا تھا تو اس کیس میں جو اصغر خان کے وکیل ہیں وہ سلمان اکرم راجہ تھے۔ سلمان اکرم راجہ اس وقت اس میں تحریک انصاف میں شامل ہیں، لاہور سے وہ الیکشن انہوں نے کنٹیسٹ کیا ہے۔ تو سلمان اکرم راجہ وہ بتا رہے تھے جی کہ جب یہ الیکشن اپنا کیس ہو رہا تھا تو روسٹم پر کھڑے ایک جنرل صاحب نے مجھے خود بتایا کہ ان کے خلاف آبزرویشن آئی، لیکن انہوں نے خود کہا، انہوں نے کہا جی کہ یہ تو ہم سارا قومی مفاد میں کرتے ہیں، تو اگر ہمیں دوبارہ موقع ملا تو یہ کام ہم دوبارہ بھی کریں گے۔ یعنی کہ پیسے بانٹے گئے تھے محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف ان کو، تاکہ گورنمنٹ نہ بنے، پھر ان کو کہ گورنمنٹ ان کو گرائی جائے۔ اچھا خیر، وہ ان 2 سال پونے 2 سالوں کی گورنمنٹ چلی۔ اس کے بعد میاں نواز شریف جو تھے انہوں نے جو آئی جی آئی وہ بنی اس کی انہوں نے لیڈ کیا، لیڈ کرنے کے بعد ان کی گورنمنٹ بن گئی۔ گورنمنٹ ان کی آخر جو تھی 1993 میں ان کی گورنمنٹ جو تھی اس کو کرپشن کے الزامات کے تحت ڈیزالو کر دیا گیا۔ عمران خان نواز شریف کی جو گورنمنٹ تھی اس کو مختلف اور بھی چارجز لگائے گئے تھے جس کے خلاف اس وقت تو وہ سپریم کورٹ میں گئے۔ سپریم کورٹ میں جسٹس نسیم حسن شاہ جو چیف جسٹس تھے انہوں نے ان کی ایکسیپٹ کیا درخواست کو، ان کو بحال کیا، لیکن وہ ایسا بحال نہیں ہو سکے، اور میاں نواز شریف جو تھے ان کے صدر کے ساتھ بھی اس وقت اختلافات شروع ہو چکے تھے اور ان کو جانا پڑا۔ اس کے بعد دوبارہ محترمہ آئی۔ محترمہ کے بعد 1997 میں جب میاں نواز شریف دوبارہ اقتدار میں آئے تو اس وقت بھی یہ کہا جا رہا کہ ان کا مکمل طور پر سپورٹ تھی۔ میاں صاحب اپرچونٹی اویل کرتے رہے، ہمیشہ اپرچونٹی انہوں نے اویل کی، اور وہ اقتدار میں آنے کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار رہتے تھے۔ 1997 میں دوبارہ وہ اقتدار میں آئے، 2/3 اکثریت جو تھی میاں صاحب کو اس وقت ملی، اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ظاہری بات ہے وہ میاں نواز شریف جو تھے ان کو جب وہ 13 سازش کیس ہوا جنرل مشرف کے ساتھ، ان کے اختلافات شروع ہوئے، تو جب جنرل مشرف کولمبو سے واپس آ رہے تھے ان کے طیارے کو یہاں پر اترنے نہیں دیا گیا، تو ان کی گورنمنٹ جو تھی ان کو گرا دیا گیا۔ ان کی جب میاں نواز شریف کو ہٹایا گیا تو اس کے بعد ان کو جیل جانا پڑا، سزائیں ہوئی، لیکن کیا ہوا کہ اس کے بعد میاں نواز شریف نے جنرل پرویز مشرف سے ڈیل کی۔ اس میں سعودی شہزادے جو تھے
उन्होंने इसमें अहम किरदार अदा किया और डील करके वो सऊदी अरब चले गए। मियां नवाज शरीफ, उनका जो सियासी कैरियर है वो इस तरह ऐसा वो मजबूत असाब के जो है ना मालिक वो साबित नहीं इसमें हो सके जब वो बाहर चले गए। अच्छा, उसके बाद 2006 में उन्होंने मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो के साथ लंदन में मसाके जमहूरियत किया। मसाके जमहूरियत के बाद वो जब पाकिस्तान वापस आना चाह रहे थे तो एक दफ़ा वापस आए और उनको एयरपोर्ट से ही वापस कर दिया गया। उस वक्त हमें याद था कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में थे और सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब थे। तो उस वक्त ख्वाजा आसिफ जो थे वो सुप्रीम कोर्ट में एक तकरीब चल रही थी। जब मियां नवाज शरीफ वापस आए तो उनको वापस उन्होंने भिजवाना था, तो उन्होंने बहुत कोशिश की इफ्तिखार चौधरी साहब से ये रिक्वेस्ट करने की इस केस को टेकअप किया जाए, इस मामले को उठाया जाए। तो हमें याद पड़ता है कि हम चूंकि वहां पर मौजूद है, आई विटनेस है, तो उन्होंने कहा था जी कि आपको कोई मसला है तो आप दरख्वास्त दायर कर दें। मेरा मियां नवाज शरीफ को वापस भिजवा दिया गया, जिसके बाद दोबारा फिर जो थे मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान में वापस आए। अच्छा, आपसे डिस्कस करें कि ये 2006 की बात है। अब इमरान खान यहां पर कहते हैं कि मैं मियां नवाज शरीफ पर इत्मीनान नहीं करता, क्योंकि मियां नवाज शरीफ जब वापस आए तो वहां पर एपीडीएम बन चुकी थी, जिसमें इमरान खान भी शामिल थे, नवाज शरीफ शामिल थे, बेनजीर, ये सारे लोग शामिल थे। इलेक्शन बाईकाट का फैसला किया गया था। इमरान खान कहते हैं कि एक तकरीब चल रही थी, मैं तकरीब में बैठा हुआ था और ये मियां नवाज शरीफ जो थे वहां से उठकर गए, बाहर चले गए। तो उनको बरतानी वजीर खारजा का फोन आया था, वो उनका फोन सुनने के लिए बाहर गए। अच्छा, जब वो वापस आए तो उन्होंने पहले बाईकाट का फैसला किया था, उन्होंने बाईकाट को जो फैसला था उसका रिवर्स कर लिया। उन्होंने कहा जी मैं बाईकाट नहीं करता, जबकि ये लोग बाईकाट में ये गए तो उन्होंने कहा जी कि ये इस तरह से इन्होंने उस वक्त भी अपॉर्चुनिटी अवेल की और हमें धोखा दिया। उसके बाद जैसा 2013 में थे, 2008 में तो उनकी वो पीपल्स पार्टी के साथ कुछ अर्सा के लिए गवर्नमेंट बनी थी, जिसको उन्होंने बाद में छोड़ दिया। तो जैसा कि वो उस वक्त जरदारी साहब ने भी कहा था, उन्होंने कहा जी कि अगर इनका हमारे साथ मसाके जमहूरियत होता है तो बड़ी उनका मशहूर मकूला है कि ये कोई सहीफे नहीं होते। बहर ये हमारी पाकिस्तान की सियासत है, ये इस तरह चलती है। 2013 में जब मियां नवाज शरीफ दोबारा इक़्तिदार में आए तो जारी बात है उन्होंने फिर वो अपॉर्चुनिटी जो थी वो एस्टेब्लिशमेंट एक दफ़ा फिर अवेल की, इक़्तिदार हासिल किया। और जैसा कि उस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन्होंने हराया किस तरह से था, वो एक धांधली ज़दा जो एजली इलेक्शन था उसमें वो जीते थे, जिसपे एक बड़ी तहरीक चली। तहरीक इंसाफ ने उन्होंने इल्ज़ाम लगाया जी 20 पंक्चर जो हैं जैसे कि वो लगाए गए हैं, जिसपे वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे उस वक्त सेठी साहब। तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में भी ये केस चला। बहरहाल उसके बाद ये हुआ कि 2016 में चूंकि मियां साहब के जो करप्शन के मामला थे वो बहल चल रहे थे, 2016 में जिस तरह उनको पनामा पेपर में फिर अपनी गवर्नमेंट को छोड़ना पड़ा। और उसके बाद जब इमरान खान इक़्तिदार में आए तो मियां नवाज शरीफ जो थे फिर वो उनको बाहर भिजवाया गया। सारी बात करने का मकसद ये है कि ये सारी सूरत हाल है, जबकि मियां नवाज शरीफ उनको अपनी इस 50 साल जो कि तकरीबन 70 की दहाई में उनका जो ये इनिंग्स शुरू होती है, सियासी इनिंग्स जिसकी हम बात कर रहे हैं, 2024 तक चली। तो जब उनका मौका मिला उन्होंने अपॉर्चुनिटी भी अवेल की, उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की जो थी उन्होंने छतरी भी अवेल की। अगर कभी कभार उन्होंने इसके खिलाफ को स्टैंड लेना भी चाहा, लेकिन उसमें वो पायदार साबित नहीं हो सके। अभी 8 फरवरी 2024 को जो इलेक्शन हुए हैं उसमें उनका जो बड़ा एक डुबियस उनका फॉर्म 47 के तहत रिजल्ट जारी किया गया है। मियां साहब को इस बात का बड़ा दुख है। उन्होंने कहा जी कि मुझे पाकिस्तान तो बुलाया गया लेकिन मुझे अक्सरियत नहीं दी गई इलेक्शन में और लोगों ने मुझे वोट नहीं दिया। वो एक्सपेक्ट पाकिस्तान की आवाम से नहीं कर रहे थे, वो हमेशा की तरह एक्सपेक्ट उन्हीं ताकतवर हलकों से कर रहे थे जिससे पहले भी वो करते रहे हैं। तब इस मकतब पाकिस्तान की जो अवाम थी उन्होंने उनका जो इरादा था मियां नवाज शरीफ उसको कामयाब नहीं होने दिया। तो जिसके बाद वो सियासत से लगता है कि अमली तौर पर वो
باہر ہو چکے ہیں جب انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کو پرائم منسٹر کے عہدے کے لیے نامینیٹ کر دیا ہے۔ تو اس کے بعد لگتا ہے جو سیاست ہے میاں نواز شریف کی سیاست شاید وہ دوبارہ زندہ نہ ہو پائے، دوبارہ نہ پنپ پائے۔ بہرحال یہ تھی اب یہ ساری صورتحال ناظرین، اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، پھر حاضر ہوں گے نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔